एक आरिफ गुशी मन दुनिया यारा वाबदी एक अहलुल्लाह वलीउल्लाह एक किस्सा बयान का गुशी मन दुनिया यारा वाबदी था दुनिया कंबत मिसल जने चुक डोला हमा तरु ताज़े चरप नर में तो गुशे के हिचकसा इशरा दस्त न जतो न दीता मंगो कंबते दुनिया तो छुतो ये डोला चरप तरु ताज़गे हजारा मर्द या तगंती कर रहा हो तरह दिता को कौन तो कुश्ती भी तगन तो शप्रोच कौन तो यज्ञ भी तगन और दुनिया तो हंगा हमा जने चौके हमा जने जागे तई तो का हिच फर्क नहीं आता हो शी दुनिया या जवाब दा चीगो आरिफार दुनिया या नी दुनिया या जवाब गोशदार बज़ुबान हमा आरिफ के चीगोशदा गोशदा फरमाइनी के दुरूद शरीफ खत्म करें आरफे ख्वाब रफ्त दर फिक्रे दीद दुनिया बसूरत बिक्रे करद अज़्व सवाल के दिल बर बिक्र चूनी बईन हमें शौहर गुफ्त बिक गुफ्त यक हर्फ बात गूयम रास्त गुफ्त यक हर्फ बात गूयम रास्त के मरा हर की बूद रास्त के मरा हर की बूद मर्द न खास्त वाकि ना मर्द बूद खास्त मरा जाम्बिकारत हमीन जास्त मरा सुभान अल्लाह दुनिया गो बुजुर्ग परेशान बाबू ये हर चीज चुक मनी आशिक मनी लोटुक मनी कर रात का मनी रंगो मनी तरो ताजगी तू का पस तगा मनी दुनिया है इधरों ना मर्द बेकार भी तगा मर्द न भी तगा तने वादी यक मर्द हम मनी ने मगर चमचस न कुता नचार था इधर मुराद मर्दा अहलुल्लाह अहले ज़िक्र अहले कुरान अहले ताबिअ सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बेचा तमाम ये मर्दानी मस्तर मर्द मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ये दुनिया ये वो जेल खाना है तो अब को कई जेल खाना है पसंद का मर्द मेरा तो सही बकतर हानि मरे जेला आइए 10 बरसी रोती लोगा को तचेर दा 10 बरसी टिकट का दिग मुल्क की रो 10 बरसी 1000 जोल मलाम दा कुछ बबे शान बिजीर बल मन जेल मकन तो दुनिया या जवाब दा गुस्ते बेबख्श ए दरवेश तो परेशान है हर चिंचू के मनी बगल तू का अत का गोमन दोस्ती मोहब्बत खुदा दरो ना मर्द भी तगा वो आना मर्दम मन है ठप जत न कुता वही चीज चमनश न बोरता जरन जलील खार भी आके मर्द भी तगा आया मन न चाहत सुभान अल्लाह अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान मजीद ता बयान करके इन्नमल हयातुद दुनिया लहवुन व लइबुन व ज़ीनतुन ये दुनिया जिंदगी लेबी दुरोच दिल वशे और पदा हमेशा वास्ता पशेमानी हमेशा वास्ता दब तहली हमेशा वास्ता हसरत अफसोस हमेशा वास्ता नाकामी दुनिया वाला वास्ता कैद के कैद ये तमाम जमान शाहिदे खबर वास्ता वलेकिन अल्लाह सालिहा मुमिना इधर गुजदार अम्मा गिश्तर तैता फी मनी मकसूद है सहाबिया उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमानी के क़ालत मर्र बी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ुल्तु मुरनी बिअमलिन अअमलुहु व अना जालिसतुन ऐ अल्लाह महबूब रसूल मन पीर जालो मन तरताब कुत नकना मन तो यक हंची वजीफे अमल सोच बदे सुभान अल्लाह अम्मा ओ मनी माता ई बीबी सवाल गोश बेदारे चतौर वती फिक्र आखिरत हस्ते मोहब्बत दुनिया नहीं चो जोस्ते नको को आजा मन तो यक हंची वजीफे बदे के माया रबवाना मनी दस्त चूड़ी गांगी इस्तर बाबा
من هنچه وظیفه بده که من گوش درا یک کیلویی ببا، من هنچه وظیفه بده که دنیا تو کا منظر مال جمع بکنه یا رسول الله. کرا مختلف وظیفه هسته. گوشی یا رسول الله من پیر ظالم، من یک هنچه وظیفه بده که من لوگا وطیگا نشتگا ہما نندگے حالت تو کا وظیفه بوانا و اللہ من بی حساب و بی کتاب آخرت بدلت، اللہ من قیامت من جاہ وش بکن، اللہ من اجر و ثواب و مزد بدن. اما آیا دنیا دوست نداشت، آیا آخرت حرس آیا نست، آیا حریص تا، آیا بنات الاخرت تا، آیا آخرت جنکتن، آیا آخرت مردتن. صحابی ابناء الاخرت تا و صحابیات بنات الاخرت تا. چی گوشید؟ قال اما توجه سبح الله 100 تسبيحة فإنها تعدل 100 رقبة. صدرندا او ام هانی صدرندا ہمیں نشتگین جا گیا بگو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. چند رندا؟ اللہ تعالی ترا صد غلام ہے کہ آیانی گردن بستا غلام اسلامی شرعی تو صد رنده بگو سبحان اللہ تو گویا کہ آسدین بندگانا آسدین غلامانا چه غلامیت و آزاد کتا اللہ رضا خاطر. اما گوش بدار وش نسخیتی واسطہ لوگا بنندے قولی سبح اللہ 100 تسبیحة فإنها تعدل 100 رقبة. اے اللہ ای وظیفہ مار توفیق نصیب بکن بکش آمین. اما تو تی تمامی سہران بہا بکن تمامی لوگان بہا بکن تو دا غلام گردن پیسیا آئیے مقدار تو آزاد کت نکنے. ولی سبحان اللہ پہ اخلاص سرا فجر نماز کتا ہم مسلح سر نشتا کہ صدر اندہ کشے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. صدر اندہ تو گویا کہ صد گردن بستگین ہما کے آیانا ورگ اجازہ نبیتا تھرگ اجازہ نبیتا تو آیانی بستگین دست پادانا آزاد کتا آنا تو آزاد کتا کبرہ بھی حجا کر رہیت. یہ مزن نعمتی منی ماتا او پاک دامن گوھارا مزن نعمتی اشیارہ شدستا مدے یہ مزن دولتی اشیارہ مردم پا پیسہ ضرورت نکند. یکی دومی فرمائنت ببخشی فرمائنت شما 100 غلام گردن آزاد کتا ہم چکی خاندان بیتگا شما آزاد کتگا. فرمائنت من ولد اسماعیل شما اسماعیل علیہ السلام چکا 100 چک گردن آزاد کتا نبی چک خاندان. وأحمد الله 100 تحميدة فإنها تعدل 100 فرس مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله. قولوا سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله. بشي هما مسلح سرك نشتغي او ام هاني صدرند بگوش الحمد لله. اس صدر الحمدانا اللہ قبول کنتے گویا کہ تو صد حسب لگام زین آیانا پرے و شما آیانا زورتا جہاد میدان درد کگی گویا کہ اللہ رائتو کا فی سبیل اللہ شما خیرات و قربان کو تگا مجاہدان اختیارتو کا داتگا صد حسب زینداری لگامداری گو صلاح و تشکیلاتا صد رندہ الحمدللہ ثواب صد حسبان ثواب برابر ہے. او مہانی فرمانتے وكبري 100 تكبيرة صدرندا الله أكبر بغش فإنها تعدل بدنة مقلدة متقبلة. تو صدرندا بغو الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله نزيكا او منی مات ہنچو ام ہانیہ کو شکیں قربان بے بے پا ام ہانیہ کے نبی علیہ السلام آرے جست کو اگر آئیے سوال مکتی مرچی یہ علم واسطہ نہ رستگت دا. اما تو ہم سوال بکا عالمہ
वती मुश्किल रोचे का आलम जो उसका वती इबादत मसाइला पाकी उना पाकी सवाल का तई वजह दिग दा मर्द में चंपच भी तरह अजर सवाब रसी मर्ची तो पचा 1 मिलियार्ड नीम मुसलमान च उम्मे हानी है हम एक के सवाल इस्तेफादा करने के पूरे दुनिया तू का ये मिलियार्ड नीम मुसलमान हजारों 400 साल पिछतर उम्मे हानी है सवाल उदा मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था अल्लाहु अकबर अल्लाह मुझे अगर सादरंदा अल्लाह अकबर बुगुशे अल्लाह सुब्हानहु व तआला नजदीका ईशा पा तई वास्ता बराबर बनते गुंचिया ईशा गुं फइन्ना वकब्बिरी 100 मर्रा फइन्ना तादिलु बदनत मुक़ल्ल ईशा अल्लाह सुब्हानहु व तआला गोया का हमा बदनैया चे होश्तर कुर्बानी बीबी या गू के कुर्बानी बीबी अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमा के अल्लाह नज़दीका कबूल भी तगीनी व अल्लाह ज़ुरता तो गोया के कलादा तो आरा गोटा दाता आरा तो हराम वास्ता तो ज़बाह बोरता ज़बाह कुता को अल्लाह वती बारगा कबूल कुता ए सदे अल्लाह अकबराना अल्लाह पसद हंच कुर्बानी कबूल कर दौलत नेमत अल्लाह है फरमाते वहल्लिल्लाह मिअत तहलीलतन सादरंदा बुगु ला इलाहा इल्लल्लाह